अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं शुमाइरा नवाज। और नाज़रीन बात करेंगे, महकमा मौसमियात ने एक दफ़ा फिर अलर्ट जारी कर दिया। 5वां स्पेल है जो कि आने वाला है और क्या सूरत हाल होगी इस पर ज़रूर बात करेंगे। क्या तैयारियां की गई हैं और कैसे निपटा जाएगा बारिशों से। जबकि दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो सिंध के तमाम दरिया भर चुके हैं और पानी का जो फ्लो है वो खासा शदीद हो चुका है। बहुत ज़्यादा पानी इस वक्त मौजूद है दरियाओं में। अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए और अरबों रुपए खर्च किए गए, लेकिन जो नतीजा है वो सिफर रहा। जमात इस्लामी के MPA मोहम्मद फारूक ने साबिक सेक्रेटरी खजाना की रिपोर्ट पर सामने आने वाले आदाद शुमार पर सख्त बरहमी का इजहार किया है। क्या मामला है ये भी जरूर गुफ्तगू करेंगे। जबकि अगर खेल के मैदान से देखें तो एशिया कप का मामला काफी गर्म रहा और कल जो सूरत हाल रही, कहीं पर कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी की गई, कहीं मैच रेफरी के खिलाफ देर से खत लिखने पर एक्शन लिया गया और कहीं पर खेल के आदाब पर सवालात उठ खड़े हुए। ये हमारे गुफ्तगू का हिस्सा रहेगा। मेयर कराची की जरूर बात करेंगे। मेयर कराची ने अब फ्रंट फुट पर खेलने का इंदिया दे दिया है। उन्होंने ऐलान कर दिया है कि सबको मुंह तोड़ जवाब दूंगा और सबको बेनकाब कर दूंगा। ये उनके अल्फाज थे कि वो बेनकाब करेंगे। क्या कहेंगे ये भी जरूर बात करेंगे। जबकि सेहत के शोबे में अगर देखा जाए तो सिंध के बड़े अस्पतालों में CT स्कैन और MRI की मशीनें खराब पड़ी हुई हैं और कोई पूछने वाला नहीं है। और दूसरी जानिब तालीम का मैदान भी कुछ खास कारकर्दगी नहीं दिखा सका, क्योंकि इंटर बोर्ड कराची में कॉमर्स के 12वीं के जमात के नताइज का जो ऐलान किया गया तो उसमें 43% रिजल्ट आया है कामयाबी का। ये सूरत हाल है तालीम की। सिंध में जो सैलाबी सूरत हाल है, जो महकमा मौसमियात ने अलर्ट जारी किया है, ये तमाम आज गुफ्तगू का हिस्सा रहेगा। जो मेरे साथ मेरे गेस्ट मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। स्टूडियोज में हमें ज्वाइन कर चुके हैं, तज्जियाकार हैं नदीम शहजाद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अक्सर हमारे प्रोग्राम में इनके तज्जियों से इस्तेफादा करते हैं। दूसरी जानिब MKM पाकिस्तान से हैदर अब्बास रिजवी साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है, उनको खुशामदीद कहेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम हैदर अब्बास रिजवी साहब। नाज़रीन हमारे साथ हैदराबाद रिजवी साहब भी मौजूद होंगे, जैसे उनसे राब्ता होगा ज़रूर उनसे बात करेंगे। उससे पहले मैं बात करना चाहूँगी नदीम शहजाद साहब से, जिन्होंने हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर लिया है। खुशामदीद कहेंगे नदीम शहजाद साहब आपको। बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लेके आए। जो सूरत हाल है वो बिल्कुल सबके सामने है। अब एक नए स्पेल का फिर से पेश गोई कर दी है महकमा मौसमियात ने। आप समझते हैं कि इतनी तैयारियाँ हैं कि शायद अब कुछ बेहतरी हो सके? देखिए जी, इस हवाले से आलमी दुनिया इस चीज़ के ऊपर पहले से फोकस रखा हुआ है और ग्लोबल वार्मिंग है, हमारे मौसमियाती आलूदगी, जो हमारी माहौलियाती आलूदगी है, मौसमियाती तब्दीलियां हैं, ये वो तमाम तर चीज़ें हैं जिस पर पूरी दुनिया जो इस वक्त जो है बहुत ज़्यादा इस गौर खौज के अंदर है कि इस मामले को किस तरह निपटा जाए। पाकिस्तान के अंदर जो अब सूरत हाल है सैलाब की, इसकी वजह से देखें हालात वाक़यात के मुताबिक वक्त का तयन भी अब तब्दील होता जा रहा है कि जो पहले बारिशों का जो स्पेल शुरू हुआ करते थे अब उससे वक्त जो है तब्दील हो रहा है। मजीद आगे बता भी दिया गया है कि मजीद आने वाले अगले साल के लिए जो अब उस पर वर्क किया जा रहा है। लेकिन इससे कबल NDA में जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है वो इन स्पेल्स के आने से 2 माह कबल चूंकि इस पर इजलास हो जाता है और हमें इस चीज की आ गई है कि हमारा जो मुल्क है वो बहुत ज्यादा मुतासर है ऐसी सूरत हाल से जहां बारिशों की जो सिलसिला नहीं। नदीम साहब, NDMA का कोई इजलास नहीं मुनक्किद होता है, 3-3 4-4 साल गुजर जाते हैं जब तक के कोई आफत या कोई हमारे लिए चैलेंज सामने नहीं आ जाता। उस तक NDMA बिल्कुल सोई रहती है, कहीं कोई खबर नहीं होती। हम लोग खुद खबरें मेंटेन कर रहे होते हैं। हैदराबाद रिजवी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया MKM पाकिस्तान से, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम हैदराबाद रिजवी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। हैदराबाद रिजवी साहब आपको खुशामदीद कहेंगे अपने प्रोग्राम में। बात हम कर रहे हैं कराची की सूरत हाल और सिंध में होने वाली सैलाबी सूरत हाल, जो दरियाओं की हालात इस वक्त आपके सामने ही हैं। 5वें स्पेल का अलर्ट जारी हो चुका है। आप समझते हैं कि तैयारियां मुकम्मल हैं जैसा कि पीपल्स पार्टी कह रही है? मेरे ख्याल से तबाही की मुकम्मल है और जो पिछले 78 सालों में काम हो जाना चाहिए था वो अब तक हुआ ही नहीं है। जो नई सड़कें हैं, जो नई शाहराहें हैं, वो तक एक बारिश बर्दाश्त नहीं कर पाई हैं। जब तक वो सड़क बनी हुई थी, वो शाहराह भुट्टो की, और जब वो टूट गई तो वो मलिर एक्सप्रेसवे रह गई। तो अगर
उसी के बराबर में पुराने पुल खड़े हैं, उसको कुछ नहीं हो रहा। ये सिर्फ नई सड़कें और नए पुल और नए पुष्टे ट्यूब बहा के ले जा। सक्कर बैराज 200 साल से बना खड़ा है, सक्कर बैराज में तो कुछ नहीं होता जी। कोटरी बैराज ने कितने तूफान, कितने सैलाब देख लिए होंगे, बिल्कुल। कोटरी बैराज को तो कुछ नहीं होता। ये सिंध की जो उमूमी सूरत हाल है, जिस पर 50 साल से ज्यादा से पीपुल्स पार्टी हुक्मरान है, जो कराची के 5,000 अरब रुपए 15 साल में हड़प कर गई है और कराची को एक जदीद मुंजोदारों की शक्ल में छोड़ दिया गया है। मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं नादिर मक्सी, जो पीपल्स पार्टी के ही एमपी और वजीर रहते हैं। जल मक्सी में वो बहुत शानदार रैलीज कराते हैं गाड़ियों की, ऑफ ट्रैक डेजर्ट रैलीज। जी जी मैं बिल्कुल। नादिर भाई को ये दावत देना चाहता हूं कि वो झल मक्सी छोड़े, वो कराची में कराएं। कराची तो अब एक डेजर्ट ऑफ ट्रैक जो है रैली के लिए हर सड़क बेहतरीन है। हमारी कौन सी सड़क बची है? अरबों रुपए की सड़कें बिछाई गई और वो बारिश में बह गई। यहाँ सड़कें बह जाती हैं, पुल बह जाते हैं, शाहराहें बह जाती हैं, नहर बह जाती हैं और नई तामीर शुदा बह जाती हैं। तो तबाही की मुकम्मल तैयारी है 5वें स्पेल में, इससे ज्यादा तो कुछ भी नहीं है। अच्छा, तो अब जो सिंध हुकूमत की जो कारकर्दगी है, तो ये तो पिछले 18 सालों से तकरीबन ऑन एंड ऑफ ऐसी ही है, और वो हमेशा ही कहते हैं कि क्योंकि हमें मैंडेट मिल जाता है, हम काम करते हैं, हमारी कारकर्दगी अच्छी है, इसलिए आवाम हमें मैंडेट देती है। इसको आप किस पैराए में देखेंगे? 18 साल क्यों, सन 1972 में, बल्कि यूं कहिए 24 दिसंबर 1971 को जनाब जुल्फकार अली भुट्टो ने बैक वक्त सदर पाकिस्तान और सिविलियन चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर का हल्फ उठाया था। तब से अब तक पीपल्स पार्टी आगे पीछे मुसलसल हुक्मरान है। 71 से लेकर आज 2025 है। आप साल गिन लीजिए, आपको अंदाजा हो जाएगा कि क्या सूरत हाल है। अवाम जिस तरह मैंडेट देते हैं वो भी सबको पता है जी, कि जिस तरीके से बॉन्डेड लेबर बनाकर रखा गया है सिंध के अवाम को, वो किसी से ढका छुपा नहीं है। जहां पर बाकायदा वडेरे कच्चे के डाक पाल कर अवाम को हरासा करें और वो उनका मिलिटेंट विंग हो और उस बुनियाद पर वो वोट लें, वहां पर कोई आज तक इवन कोई मीडिया ऑब्जर्व करने ना जा सका हो इंटीरियर सिंध में कि इंतखाबात कैसे हो रहे हैं। आप उसको मैंडेट कहते हैं। और फिर जिस तरीके से कराची की आबादी सिंध का निफ्ट से ज्यादा है, कराची की आबादी, सिर्फ कराची की आबादी सिंध के निफ्ट से ज्यादा है। जरा मुझे बताइए कि कराची में कौमी असम्बली की नशिस्तें ज्यादा हैं या बाकी मानदा सिंध में ज्यादा हैं? कराची में सूबाई असम्बली की नशिस्तें ज्यादा हैं या बाकी मानदा सिंध में ज्यादा हैं? अच्छा, झूठा मैंडेट है जी, जिसकी बुनियाद पर यह मुतलकुल अनानियत जारी है। ठीक है, ठीक है। हैदर अब्बास रिजवी साहब, जितने अभी आपने निशानदही की जिन चीजों की, तो आवाम तो ये सवाल उठाती है, आप पे भी बड़ी कड़ी तनकीद करती है एमकेएम पाकिस्तान पे। वो कहती है कि हमेशा ये हुकूमत का हिस्सा रही है, अब आप ऑपोजिशन बेंचेस पे बैठे हैं, कोई मसला हल नहीं हुआ हैदर साहब? गुज़िश्ता 17 साल से हम ऑपोजिशन का हिस्सा हैं। गुज़िश्ता 17 साल से हमने हुकूमती जबर बर्दाश्त किया है। हमारी जिस तरह शिराजा बखेरा गया वो सबके सामने है। उसके बावजूद जो एफर्ट्स है वो हमारी ही हैं। जो कुछ नकेल डालने की कोशिश है वो हमारी है। आखिरी बल्दियाती इंतखाबात का ही तस्करा लीजिए, जिसका एमक्यूएम ने बॉयकॉट किया था। बड़ी तानाजनी हुई थी हम पर कि एमक्यूएम ने बॉयकॉट कर दिया इलेक्शन का, इंतखाबात से भाग गई।
کیا کسی کو یہ بات پتا ہے کہ بلدیاتی انتخابات میں کراچی میں 70 بلدیاتی نشستوں کا اضافے کا وعدہ کر کے آخری دن حکومت سندھ مکر گئی تھی؟ 70 بلدیاتی نشستوں کا مطلب ہوتا ہے 70 لاکھ ووٹ، 70 لاکھ لوگوں کے ووٹ۔ دنیا میں اتنے بڑے بڑے تو پورے پورے صوبے اور پورے پورے ملک ہیں جی۔ اگر آپ یورپین ملکوں کی آبادی دیکھیں تو شاید چند ہی ملک ایسے ہوں جن کی آبادی 70 لاکھ سے زیادہ ہو۔ کراچی کے بلدیاتی انتخابات میں 70 لاکھ لوگوں اور 70 بلدیاتی نشستوں کو یکسر غائب کر دیا گیا، اور اس کے بعد ہم سے یہ توقع رکھی گئی کہ ہم اس گھریلو الیکشن میں پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کی طرح انتخابات میں حصہ لیں گے۔ کراچی کی تاریخ گواہ ہے کہ کراچی جب جب تعمیر ہوا ہے اس کو ایم کیو ایم نے تعمیر کیا۔ باقی آج جماعت اسلامی ہو یا پیپلز پارٹی ہو، یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ حیدر عباس رضوی صاحب، نعمت اللہ خان صاحب نے بھی کافی کام کیا ہے کراچی میں۔ آپ مجھے ان کا ایک مکمل منصوبہ بتا سکتی ہیں؟ ایک اچھا، میں زیادہ نہیں پوچھ رہا آپ سے، ایک بتا۔ K2 اور K3 کا منصوبہ آئی تھنک K2 اور K3 کا منصوبہ آپ کی عمر سے زیادہ بڑا ہے جی۔ K4 کا بھی انہوں نے منصوبہ شروع کروایا تھا جو کہ مکمل نہیں ہو سکا آج تک۔ کہ نعمت اللہ خان صاحب کا ایک مکمل منصوبہ بتا دیجئے مجھے۔ آپ نے کہا نا بڑا کام کروایا، جی بتائیے ایک منصوبہ۔ یہ باتیں جھوٹی باتیں ہیں جو لوگوں نے پھیلائی ہیں۔ تم انشا جی کا نام نہ لو، کیا انشا جی سودائی ہیں؟ کوئی ایک مکمل منصوبہ تو ہے نہیں۔ اچھا، تو لیکن اگر کوئی کام کسی نے شروع کروایا ہے اور وہ عوام کے مفاد میں ہے تو آنے والی گورنمنٹ کی کیا یہ ذمہ داری نہیں ہوتی کہ وہ اسے مکمل کروائے؟ چاہیے 4 سال میں کچھ تو مکمل ہو جانا چاہیے تھا، کچھ تو مکمل ہوتا 4 سال میں۔ پورے 4 سال میئر رہے وہ، کچھ تو مکمل کرتے۔ جو کچھ بھی کام ہوا اس کے بعد ایم کیو ایم کے دور حکومت میں آ کر ہوا، اور جس رفتار سے ہوا دنیا نے اس کو دیکھا اور اپریشیٹ کیا۔ باقی تو یونس دھاگا صاحب جیسا آدمی جو وفاقی فیڈرل سیکرٹری پاور، جس نے ریزائن کیا، ڈان میں اٹھا کر اس کا کالم پڑھیے، اگر آپ نے نہیں دیکھا میں آپ کو بھیج دوں گا، ٹھیک ہے، کہ کراچی کے 3,500 ارب روپے اتنے، یہ دھاگا صاحب کہہ رہے ہیں 3,500 ارب روپے سندھ حکومت پر واجب الادا ہیں، ابھی تک ملے نہیں ہیں۔ کراچی کو تو بھیک دی جاتی ہے۔ کراچی پاکستان کو چلاتا ہے، کراچی پاکستان کا 70% ریونیو اور سندھ کا 98.5% ریونیو دیتا ہے۔ حیدر عباس رضوی صاحب، قطع کلامی کی بڑی معذرت، میں یہ پوچھنا چاہوں گی، یہ سب فیکٹس اینڈ فگرز جو آپ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، عوام کے سامنے، اب تو بہت باشعور عوام ہے اور اب تو ٹیکنالوجی اتنی زیادہ ہے کہ ہر چیز آپ کو فوری انفارمیشن میسر آ جاتی ہے، ساری چیزیں سامنے ہیں، ٹھیک ہے، ان تمام مسائل کا حل کیا ہوگا، کب ہوگا، کون کرے گا، اس پہ ضرور روشنی ڈالیں۔ یہ ہے کہ کراچی کو صوبہ بننا چاہیے۔ جو حکومت کراچی کے حق پر 5,000 ارب روپے کا ڈاکہ مار چکی ہے، کیا اہل کراچی اس پر بھروسہ کریں گے؟ 5,000 ارب روپے کا ڈاکہ پچھلے 18 برسوں میں۔ جب تک کراچی کو صوبہ نہیں بنائیں گے، کراچی کے مسائل حل نہیں ہوں گے، کیونکہ اب وفاق میں بھی حکومت پیپلز پارٹی کی ہے، صوبے میں بھی حکومت پیپلز پارٹی کی ہے، اور شہری حکومت بھی پیپلز پارٹی کی ہے۔ اب تو ایم کیو ایم کہیں بھی نہیں ہے نا۔ آپ پورا اختیار دے دیتے مرتضی وہاب،
آپ نے اختیار کا الف بھی نہیں دیا مرتضی باپ کو. مرتضی باپ صاحب کا بیان تو آیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ میں سب کو بے نقاب کروں گا اور جو لوگ تنقید کرتے ہیں ان کو منہ توڑ جواب دوں گا, اور بڑی ساری انہوں نے باتیں کی, بڑے سخت الفاظ استعمال کیے. ان کا کام منہ توڑ جواب دینا نہیں ہے, ان کا کام بیان دینا نہیں ہے, ان کا کام کراچی میں ترقیاتی کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, جب وہ ترقیاتی کام کریں گے تو نہ ان کو کسی بیان کی ضرورت پڑے گی, نہ ہی کسی کو بے نقاب کرنے کی ضرورت پڑے گی. کام پر توجہ دے, مگر یہ کام نہیں ہوگا اس لیے کہ کراچی کے ساتھ حکومت سندھ کا رویہ سوتیلی ماں کا ہے, آج سے نہیں. جب سے سندھ میں کوٹا سسٹم لاگو کر کے سندھ کو انتظامی طور پر دیہی سندھ اور شہری سندھ میں بدل دیا گیا, مہاجر سندھ اور سندھی سندھ کر دیا گیا تھا آئین پاکستان کی روح سے 1973 میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے قلم. سر یہ کوٹا سسٹم کیوں نہیں ختم ہوا؟ جب آپ کے پاس میئر تھا, آپ کے پاس اختیار تھا, تو آپ نے کیوں نہیں ختم کیا یہ کوٹا سسٹم؟ ایسی صورتحال میں ختم کرنا کہ جب میرٹ کو سلیکٹ کرنے والے لوگ ہی میرٹ پہ نہ ہوں, تو ایسی صورتحال میں کیا کیا جا سکتا ہے کہ اس عدالت سے کیا انصاف کی طرف توقع کریں گی آپ جہاں پر جج ہی میرٹ پہ نہ ہو. اچھا, حیدرآباد رضوی صاحب کوئی میسج دینا چاہیں نوجوانوں کو, کیونکہ نوجوان جو اب تو خیر خاصے مایوس نظر آ رہے ہیں, خاص طور پہ کراچی کا نوجوان بہت مایوس ہے حیدرآباد صاحب. بالکل ایسے ہی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, اور ان کے پاس تمام اسباب ہیں مایوس ہونے کے. کرنا نوجوانوں کو نہیں ہے کچھ, اب کرنا ارباب حل و عقد کو ہے, کرنا صاحب اختیار لوگوں کو ہے, کرنا ان کو ہے جو ملک چلاتے ہیں, اور ان کو کرنا یہ ہے کہ وہ پورے پاکستان کی گورننس کو بہتر بنانے کے لیے سندھ سمیت پورے پاکستان میں انتظامی چھوٹے یونٹس بنائیں جو کہ ساری دنیا میں موجود ہیں سوائے پاکستان کے. جب پاکستان بنا تھا تو پاکستان 13 صوبے ریاستیں تھیں, پاکستان 13 ریاستوں اور صوبوں پر مشتمل تھا, اور اس کے بعد 1970 میں ایک فوجی عامر کے قلم سے LFO کی بنیاد پر یہ 4 صوبے بنائے گئے تھے جن کا وجود غیر آئینی ہے, غیر جمہوری ہے, غیر اخلاقی ہے. اور وہ تمام لوگ کہ جو پاکستان میں جمہوریت کا راز الاپتے ہیں, ان کو چاہیے کہ یہ جو پرانے صوبے جو بنائے گئے تھے LFO کے ذریعے, لیگل فریم ورک آرڈر مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کے دور میں, اس کو ختم کر کے چھوٹے انتظامی یونٹس بنائیں, ورنہ مایوسی بڑھتے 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 ایک ایسی صورتحال اختیار کر لے گی حاکم بدہن جو کسی کے کنٹرول میں نہ ہو. ٹھیک ہے, بہت شکریہ حیدرآباد رضوی صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ضرور ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ کی بات ارباب اختیار تک پہنچے. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, لیکن وقت ہو گیا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے, اور اچھی بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے MPA محمد فاروق صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, اور ان کا ایک ٹویٹ آج کل بڑا وائرل ہو رہا ہے. انہوں نے کافی تنقید کی ہے پیپلز پارٹی کی گورننس پہ, اس کی حکومت پہ. محمد فاروق صاحب کو خوش آمدید کہیں گے اپنے پروگرام میں. السلام علیکم محمد فاروق صاحب. وعلیکم السلام, بہت شکریہ جناب. فاروق صاحب, یہ کیا معاملہ ہے, کیا اعداد و شمار سامنے آ گئے ہیں؟ پیپلز پارٹی پہ آپ نے بڑا سخت الفاظ استعمال کر لیے, بڑی کڑی تنقید کی آپ نے اپنے ٹویٹ میں. مسئلہ یہ ہے کہ کراچی اس وقت ٹوٹا پھوٹا ہے نا, زخمی ہے, زخم سے چور چور ہے. کراچی کا مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد صوبے کو اختیار منتقل ہوئے, اور صوبے نے اس اختیار کو نیچے منتقل کرنا تھا, اور یہ اختیار جو منتقل کرنا تھا یہ خالی ایڈمنسٹریٹو اختیار نہیں تھا,
बल्कि फाइनेंशियल इख्तियार भी था। दोनों इख्तियारात इन्होंने जो है वो मुंतकिल करने थे, लेकिन कराची के साथ बदकिस्मती ये है कि पिछले 18 साल से इस सूबे के ऊपर पीपल्स पार्टी पराजमान है और कराची को उसका जायज़ हक भी नहीं दे रही। एक्स्ट्रा तो आप छोड़ें, कराची जो कमाऊ पुत होता है ना बेटा, उसको जो है वो तो बड़ा लाडला बेटा होता है जो कमाऊ पुत होता है, लेकिन बस कराची तो वो गाय बनी हुई है कि बस इसको चारा नहीं दो और इसमें से जो चाहे निकाले जाओ। कराची का प्रॉब्लम ही यही कि कराची के जो आपने 18वीं तरमीम के बाद जो पावर डिवॉल्व करनी थी बल्दियाती इदारों को और निचली सतह तक देनी थी, वो दी नहीं। और इसमें सबसे बड़ा काम जो हुआ है वो फाइनेंशियल ट्रांसफ़र का है। और कराची को इस वक्त कराची 174 में से चौथे नंबर पे आया है सबसे बदतरीन शहरों के अंदर। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी है। मैं तो पीपल्स पार्टी की खामोशी पे जो है वो हैरान हूँ कि एक हमारे साबिक सेक्रेटरी खजाना यूनुस ढागा साहब ने एक पूरी रिपोर्ट पेश की है, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं है और इनके पास पता नहीं क्या जवाब है। पीपल्स पार्टी जवाब दे के कराची के हक के 3360 अरब रुपए 15 साल में कहाँ खर्च किए हैं। कराची का हक था ये, इतना सन्नाटा क्यों है? वजीर आला और काबिज मेयर साहब खामोश क्यों हैं, क्यों नहीं जवाब देते हैं? मैं आपको जरा इसके बारे में बताऊं कि ये 3360 अरब रुपए हैं क्या जो कराची को जायज मिलने थे और कराची को नहीं मिले। ये पैसे कहाँ गए, इसका जवाब इनको देना पड़ेगा। 3360 अरब रुपए, जी जी, ये कराची का जायज हक था। और ये वफाकी हमारे जो साबिक सेक्रेटरी खजाना है यूनुस ढागा साहब ने ये कॉलम लिखा, बाकायदा उन्होंने फैक्टरिंग फिगर दी, लेकिन इनको रोड कटिंग के 3 और 4 अरब रुपए तो नजर आ रहे हैं। 3360 अरब रुपए के इनके पास कोई हिसाब नहीं है। देखें 18वीं तरमीम के बाद जब 7वां NFC अवार्ड बना, उसके मुताबिक एक काम ये किया इन्होंने, ऑक्ट्राई जिला टैक्स जो था वो पहले वसूल करते थे रोडों पर। ताजिरों ने बात की कि हमें रोडों पर तंग किया जाता है, आप एक काम करें कि GST में इसको ऐड कर दें। 2.5% GST बढ़ी, फिर वो बाद में एक और कमीशन 11वें कमीशन में ये तय हो गया कि आप इसको मजीद इसमें बढ़ा लें और छठा हिस्सा कर लें, जो मेरे ख्याल से 10वें NFC में ये तय हुआ। कराची को उसका छठा हिस्सा मिलना था, लेकिन 15 साल से ये हिस्सा नहीं मिला। और ये GST का जो 2.5% या एक्स्ट्रा जो मिलना था, बराह रास्त ट्रांसफर होना था शहरों को, ये सिर्फ कराची को नहीं मिलना था। अच्छा। ये लड़काना को भी मिलना था, ये घोटकी को भी मिलना था, ये हैदराबाद को भी मिलना था, ये सखर को भी मिलना था। लगे तो वहां भी नहीं, लगे यहां भी नहीं। ये पैसे गए कहां? देखें, सिर्फ 2024-25 की बात करूं, GST की मद में कराची को 190 अरब रुपए मिलने थे जो कराची को ट्रांसफर होने थे। लेकिन उसका क्या किया इन्होंने? यही पूरे 15 साल का किया है। उसका इन्होंने ये किया कि उसको एक फेडरल पूल बनाया, उसमें पैसे रख दिए और सूबे का उसको इख्तियार दे दिया। और ये 15 साल के अंदर ये पैसे जो कराची को मिलने थे, 1200 अरब रुपए मिलने थे, जिसकी जगह पर सिर्फ 200 अरब रुपए मिले। 1000 अरब रुपए कहाँ गए? ये 3360 अरब रुपए में 1000 अरब रुपए का हिसाब है ऑक्ट्राई जिला का। लेकिन इन्होंने कभी एक और है इसके अंदर, IDS, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सीज, ये होता है जहां पोर्ट होती है और उस शहर के लिए, और ये टैक्स के अंदर वसूल किया गया और कहा गया कि क्योंकि ये व्हीकल जो हैवी ट्रैफिक है ये कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर को इस्तेमाल करेंगे तो ये टैक्स उनके डेवलपमेंट पे लगेगा। अच्छा। लेकिन ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सीज के 1000 अरब रुपए सूबाई हुकूमत ने हड़प कर लिए, कराची शहर के ऊपर नहीं लगा। इसी तरह सूबे को एक बजट का आपने जो तरक्याती बजट है सूबे का, उसका वो हिस्सा देना था, लेकिन इन्होंने वो उसमें भी कमी है। 2010 से लेकर 2025 तक 15 साल में 3871 अरब रुपए से खर्च किए इन्होंने तरक्याती फंड में। ठीक है। आबादी के तनासुब से 37% होने के नाते, हालांकि कराची सिंध का 50% है, अगर ये सही से मर्दमशुमारी करें, हमको तो इन्होंने 3.5 करोड़ को तो 2-2.25 करोड़ गिना हुआ है,
لیکن 37% بھی لے لیں، ہمارا حصہ تھا 1416 بلین کا۔ فاروق صاحب بالکل اس پر بھی بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ تجزیہ کار ندیم شہزاد صاحب اسٹوڈیو میں موجود ہیں اور کافی دیر سے وہ سب کی گفتگو سن رہے ہیں، آپ کی بھی انہوں نے مکمل گفتگو سنی اور اس سے پہلے جو ہمارے گیسٹ تھے ان کی بھی بات سنی۔ شہزاد صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ کراچی کا حق کھایا جا رہا ہے؟ یہی بات فاروق صاحب نے بھی کہی، یہی بات حیدر صاحب نے بھی کہی۔ دونوں جو ہمارے حیدر عباس رضوی صاحب نے، فاروق صاحب نے، بات ان کی ٹھیک ہے، اعداد و شمار بھی ٹھیک ہیں، لیکن اس میں بنیادی جو چیزیں دیکھیں جو تو غلط کیا ہے، وہ غلط کیا، وہ اس پوائنٹ کی طرف آتے ہیں جی جس پہ پھر ساری جماعتوں کو اس پر سوچنا جو ہوگا۔ غلط ہے اس کو صحیح کرنا چاہیے، بالکل اسی پر بات کریں گے۔ جی دیکھیں، کراچی کو بنانے کا، سنوارنے کا کریڈٹ تو تمام جماعتیں لے رہی ہیں، لیکن کراچی کی تباہی اور بربادی کا کریڈٹ کون لے گا؟ کراچی کو برباد میری نظر میں ذاتی طور پر، یہ میری اپنی رائے، تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اس جرم کے جو ہیں وہ اس کی مجرم ہیں، برابر کی شریک ہیں، وہ ان کے تمام تر اس کے اندر تمام شامل ہیں، اس کی تباہی کے اندر بھی۔ اس کے ایک بنیادی نقطے کی طرف پہ جاؤں گا۔ دیکھیں، ہمارے یہاں پر آج ہم بات کر رہے ہیں کہ جو موسمیاتی تبدیلی کے بعد اب جو کنال بہ گئی، سڑکیں بہ گئی، شارع بھٹو بہ گئی، ابھی حالیہ میں خود تھیڈو ڈیم کا وزٹ کر کے کل ہی میں آیا ہوں، اور اس کے راستے میں جو 2-3 برج اور راستے ٹوٹے ہوئے تھے، وہاں لوگوں کا رابطہ اب تک منقطع ہے بارشوں کے بعد بھی۔ تو ایسی صورتحال کے اندر پہلے ہمارے یہاں پر سندھ کے اندر سندھ انجینئرنگ ڈپارٹ ہوتا تھا جو اس کی کوالٹی اور مینٹیننس کو چیک کرتا تھا۔ آج برج بہ گئے، کوالٹی کو چیک کرنے والا کون ہے؟ یہاں پر میئر صاحب آتے ہیں، وہ اس کی وضاحت دینا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کی وضاحت تو ان اداروں سے پوچھی جائے گی جنہوں نے یہ کینال بنائی، جنہوں نے یہ شاہراہیں بنائی، جنہوں نے یہ برج بنائے، جن کے پاس یہ کانٹریکٹ تھے، وہ ان کو سامنے لایا جائے کہ انہوں نے۔ اور نہیں تو وہ اب ادارہ ختم کر دیا۔ دیکھیں ادارے آج وہ نظر ہی نہیں آ رہے، وہ پتہ نہیں جمع خرچ کاغذوں میں ہی ہو رہا ہے سندھ گورنمنٹ کے بھی تمام۔ اس میں پہلے وہ ادارے باقاعدہ طور پر اس کی جیسے شارع سڑک بنتی تھی، اس کی تھکنس دیکھی جاتی تھی، اس کے کوالٹی دیکھی جاتی تھی۔ آج چیک کرنے والا کوئی ہے ہی نہیں، بس یہ بتا دیا جاتا جی آپ کو بنا کے دے دیا، یہ ہم نے آپ پر احسان کر دیا ہے۔ تو اگر اس چیز پر کنٹرول نہ ہوا، یہ کرپشن ختم نہ ہوئی، یہ جو کمیشن مافیا جو آج دیکھیں ہم بھی صحافت کر رہے ہیں اور عام فہم لوگوں سے اگر آپ بات کر لیں تو ان کو بھی آج پرسنٹیج پتہ ہے کہ اگر 1 کروڑ کا ٹینڈر ہے تو اس میں سے 60%، 65%، 70% کمیشن چلی جائے گی، 30% پہ کام ہوگا۔ ٹھیکیدار ہمیں لٹرلی بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اس 30% میں ہم خود بھی کماتے ہیں اور پھر ہم اس سے وہ چیز تعمیر بھی کرتے ہیں۔ اور ایسی صورتحال کے اندر اگر آج بھی ہم نے کنٹرول نہ کیا تو آنے والے وقت میں بھی ہمیں یہ جتنے بھی بنائے جا رہے ہیں، جو بھی ترقیاتی منصوبے، جو اربوں روپیہ لگایا جا رہا ہے، یہ تمام برباد ہو جائے گا۔ اب اس پر کون سی جماعت آواز اٹھا رہی ہے؟ کس نے یہ بات کی؟ شہزاد صاحب آپ اداروں کی بات کر رہے ہیں، میں تو ایک چھوٹے سے ادارے کی بات ضرور یہاں پہ کرنا چاہوں گی کیونکہ وہ یہ کیس آج صبح ہی میری نالج میں آیا۔ سینئر سٹیزن ویلفیئر ایک ادارہ ہے سندھ کا، اور وہاں پر حالات یہ ہیں کہ وہ ایسی جگہ پہ ہے کہ کوئی وہاں پہ پہنچ ہی نہیں سکتا۔ وہ اتنی اندرونی گلیوں میں، اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، کوئی بھولے بھٹکے وہاں پہ پہنچ جائے، اور اگر وہاں پہنچ جائے تو اس کی اتنی زیادہ ریسٹرکشنز ہیں، اتنے زیادہ وہ سینئر سٹیزنز کو انہوں نے ریکوائرمنٹس رکھی ہوئی ہیں کہ انسان آدھے میں ہی بھاگ جائے کہ بھائی چھوڑو، ایسی سہولت سے کیا پتہ نہیں ملے بھی کہ یا نہیں ملے گی۔ انکم سپورٹ پروگرام کو دیکھ لیجیے، علاقوں کے اندر ڈیوائسیں لے کے سیویلین لوگ بیٹھے ہوئے، اور وہاں جو لوگ بیٹھے ہیں، میں آپ کو ضرور نشاندہی کروں گی تاکہ اگر سندھ گورنمنٹ کا کوئی جس سے ہمارا رابطہ ہو سکے تو وہ یہ چیز سنیں کہ وہاں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ خود سینئر سٹیزن ہیں اور ان کا ٹیمپرمنٹ اتنا خراب ہے، وہ اتنے برے طریقے سے جھڑک رہے ہوتے ہیں وہ ان سینئر سٹیزن کو، جو 1-2 اکا دکا کوئی بیچارے وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں۔ یعنی ایک 60 سال کے بعد اگر وہ وہاں جاتا ہے کوئی سہولت لینے کے لیے تو سب سے پہلے تو اسے اس ڈپارٹمنٹ سے ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو اسے عزت دلانے کا دعویٰ کرتا ہے۔ اس ٹائم تو کراچی کے اندر جب اپنا حق حاصل کرنے کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی ایفیلیشن چاہیے سیاسی جماعت کی، یہ تو صورتحال ہے یہاں پر۔ میرٹ پر کیا چیز، ہر طرف میرٹ کا قتل ہو رہا ہے، میرٹ پر کیا چیز کی جا رہی ہے۔ پھر یہاں ایک ادارہ ISO تھا کہ کسی بھی چیز کی کوالٹی کو ایک سرٹیفکیٹ جاری کیا جاتا تھا، وہ چیز بھی آج ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے۔ اس پر اب یہ دیکھیں، اگر ایک چیز ملک کی تعمیر کے اندر اگر اس طرح کی کرپشن ہوگی تو یہ بھی تو ملک کے غدار ہیں۔
इन पर फिर कोई एक्शन नहीं है, इनकी कोई पकड़ नहीं है, इनको कोई पूछने वाला नहीं है कि आपने ये मटेरियल क्या लगाया है, आपने इसका डिजाइन क्या बनाया। इसकी शुमाइला साहब एक मिसाल मैं दूंगा। देखिए एमक्यूएम आज बात तो करती है, एमक्यूएम के भी कई प्रोजेक्ट मैं आपको बताऊं जो आज तक अधूरे थे। अभी बल्दिया स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का मंसूबा बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था, 5 अरब की खती रकम दी गई, उसके बाद आज तक वो मुकम्मल, अब सिंध गवर्नमेंट को आगे लेकर चल रही है, 15 साल में नहीं हो सका वो मुकम्मल। इसी तरह अब आप देख लें जो ग्रीन लाइन जो हमारी ये मेट्रो सर्विस चलाई गई थी, सैमा टावर के पास मैट्रिक बोर्ड ऑफिस के पास एक सर्कुलर रेलवे की पटरी जा रही है, उसके ऊपर से बना दी गई, पटरी का नामो निशान मिटा दिया गया। तो खैर पता नहीं कितनी मर्तबा वो लॉन्च हुआ और कितनी मर्तबा वो प्रोजेक्ट को तो दफन ही कर दिए गए। लेकिन अब ये देखें उन इंजीनियर से कौन पूछेगा, वो जिन्होंने ये नक्शे डिजाइन किए, जिन्होंने इतना बड़ा प्रोजेक्ट था मेट्रो का, उस पटरियों के ऊपर से गुजार दिया, वो रास्ता पटरी का ही खत्म कर दिया। उसकी कोई ना अंडरग्राउंड किया, ना ऊपर से किया, ना नीचे से, साफ कोई बात करने वाला भी नहीं है। कोई सियासी जमात नहीं बात करी। क्या ये हैदर अब्बास रिजवी साहब के इल्म में नहीं, इनके इलाके ये क्या ये फारूक साहब से पूछ लेते हैं ना? जी हाँ बिल्कुल। फारूक साहब आपके इल्म में है ऐसा कुछ? जी फारूक साहब मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी आ रही है। आपके इल्म में है कुछ ऐसा? नहीं देखें, जमात इस्लामी तो इस वक्त मुसलसल आवाज उठाती है करप्शन के हवाले से, और इस सूबे का देखें मसला ही करप्शन है। एक ही तो इंडस्ट्री जो यहाँ ग्रो कर रही है और वो करप्शन की इंडस्ट्री है। मैं देखें मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि 3360 अरब रुपए अगर कराची के किसी ने हड़प किए हैं तो मैं समझता हूँ अगर ये काश के हैदराबाद पे लग जाते या सखर पे लग जाते, लड़काने पे लग जाते, लेकिन ये तो कहीं नहीं लगे। नहीं फारूक साहब, अभी तो हमने हैदराबाद के ऊपर शो किया है। हैदराबाद के मेयर वो 23 अरब का वो करप्शन का जो केस है, वो लतीफाबाद शायद वो इलाका है जहां पे कब्रिस्तान तक की ईंटें लोग उखाड़ के ले गए हैं। कोई सर उनको उनका सर हिस्सा नहीं मिला होगा, इसलिए कोई प्रॉब्लम हुई होगी। टोटल 70 अरब रुपए का है वो करप्शन का मामला। कह रहा हूँ देखें 3000 अरब रुपए की बात कर रहा हूँ मैं। 15 साल के अंदर जो मिलना था किसी न किसी शहर में तो लगता ना, देखें लगता तो नजर आता ना। हमारे शहर में क्या हो गया, K4 मंसूबा एक मंसूबा है जो K4 वो 20 साल से नहीं बन सकता। सर पीपल्स पार्टी तो ये कहती है कि जमात इस्लामी के जो टाउन चेयरमैन हैं वो तक नहीं पैसे लगाते हैं, जो हमने उनको फंड्स दिए वो तक नहीं लगाते हैं। मतलब ये इल्जामात की सियासत कहाँ तक चलेगी, कब तक चलेगी? इल्जामात नहीं है, देखें इल्जामात नहीं है, अवाम बहुत संजीदा है। मतलब वो सही कह रहे हैं, लिखे हैं, अवाम बड़े पढ़े लिखे हैं, ये इल्जामात की सियासत नहीं है। सर तो पीपल्स पार्टी सही कह रही है। नहीं, पीपल्स पार्टी को मैं बता तो रहा हूँ, मैं जवाब दे रहा हूँ आपको कि हमने जब उन्होंने जब हम पे इल्जाम लगाया तो हमने 24 घंटे के अंदर वो सारे हिसाबात दे दिए। वो उनको इतना ही नहीं मालूम कि सुई गैस की जो रोड कटिंग के पैसे मिले हैं, वजीर बल्दियात कह रहा है कि काम कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद ये तो अकाउंट में पैसे पड़े हैं, और वो रोड कटिंग का हर टाउन का अपना अलग अलग अकाउंट है, उस पैसे अकाउंट में पड़े। ये वजीर बल्दियात जवाब दे रहे हैं और मेयर साहब को पता ही नहीं है। भाई जब वो एक काम कंप्लीट नहीं हुआ है तो उससे पहले रोड कैसे बन जाए? रोड बन जाएगा दोबारा कटिंग होगी, लोग कहेंगे कि आपने रोड क्यों बन, जब अभी काम मुकम्मल नहीं हुआ। देखें जमात इस्लामी के ऊपर तो एक जमात इस्लामी के मुखालफिन भी जो है वो करप्शन का इल्जाम नहीं लगाते। नेमतुल्लाह खान साहब की लेगेसी हमारे पास है, सत्तार अफगानी साहब की लेगेसी है। ये पता नहीं कौन से सियासी लोग आ गए, सियासी नहीं है ये। अच्छा फारूक साहब एक सवाल, अभी आज ही ये कब्जा है जी, कराची के ऊपर कब्जा मेयर है, इनको वोट कौन से मिले थे, ये कहाँ से जीते हैं, ये इन्होंने कब्जा किया है। ये पहले तो इलेक्शन नहीं कराते, इलेक्शन कराते तो इख्तियार नहीं देते, इख्तियार करते तो उनको फंड एक इनसे पूछे ना तरक्याती फंड कितना दिया है टाउन को इन्होंने। अच्छा फारूक साहब एक सवाल आप पे भी उठ गया है कि कोई ऐसा प्रोजेक्ट बता दे जो नेमतुल्लाह खान साहब ने शुरू किया हो और वो मुकम्मल हुआ हो, इस पे जरूर बताइए। कराची के अंदर मैं बता रहा हूँ K3 मंसूबा वो वाहिद मंसूबा, आपके पास अगर क्लिप्स हैं तो डॉक्टर इशरतुल इबाद जमात इस्लामी के गवर्नर नहीं थे, एमक्यूएम के गवर्नर थे। आप कहेंगे मैं आपको उनकी वीडियो भेजूंगा। उन्होंने कहा था कि ये वाहिद प्रोजेक्ट है जो वक्त से पहले मुकम्मल हुआ, और ये वाहिद प्रोजेक्ट है, मैं पता नहीं मुझे कि पाकिस्तान की तारीख में कोई और प्रोजेक्ट भी ऐसा होगा जिसमें पैसे जो एलोकेट हुए थे बच गए थे, वो वापस खजाने में बैतुल मालियात में आए हैं। ठीक है, जो बच गए थे पैसे, मैं एक K3 मंसूबे की बात कर रहा हूँ। और बाकी कराची के अंदर अंडरपास सबसे पहले लाने वाले जमात इस्लामी के नेमतुल्लाह खान साहब थे। ये तो बेचारे क्या लेके आएंगे पीपल्स पार्टी वाले? ये जितने पुल हैं आपके, ये जो नाजमाबाद वाला
کوریڈور فری کوریڈور ہے، یہ تقریباً آدھے سے زیادہ نعمت اللہ خان صاحب نے اور پھر اس کے بعد مصطفیٰ کمال صاحب نے اس کو کمپلیٹ کیا ہے. تو میں چلے یہ تو ایک اچھی بات ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے پرانا جو پروجیکٹ جو تھا اس کو مکمل کیا. صحیح ہے، جو یہ اچھی بات ہے. دیکھیں جو کام جہاں کام ہوا ہے نا نظر آتا ہے، وہ دیکھیں وہ بتانا نہیں پڑتا کسی کو. ٹھیک ہے، یہ جس طرح کہہ رہے ہیں نا کہ لیکن مینٹین نہیں ہوتا بھائی، کام تو کریں. ٹھیک ہے، مینٹیننس تو گھر کی بھی نا، ایک گھر بھی ہوگا نا چھوٹا سا، وہ بھی اگر مینٹین نہیں ہو رہا ہوگا. یہ اتنا بڑا شہر 3.5 کروڑ آبادی کا، جہاں پورٹ موجود ہے، جہاں انفراسٹرکچر استعمال ہو رہا ہے، پوری منی پاکستان ہے، پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں یہاں پہ کاروبار کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، اور اس کو جائز حق نہیں دیا جائے گا. وہاں روڈیں نہیں بنیں گی، وہاں لوکل باڈیز کو. کراچی واٹر اینڈ سیویج کارپوریشن کس کے انڈر میں ہے؟ یہ گٹر جو خراب بہ رہے ہیں اس کی ذمہ داری کے ٹاؤن چیئرمین کے پاس ہے. بتائیں نا، اگر یہ ٹاؤن چیئرمین کے پاس ہے تو 1.2 ارب ڈالر جو انہوں نے ورلڈ بینک سے لیے تھے وہ کس کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوئے تھے؟ اس کا حساب کتاب کیا ہے؟ یہ جو گاڑیاں آپ کے پاس 104 جو ہے وہ سیوریج کی ہیں، یہ کس کے کنٹرول میں ہیں؟ یہ ایکسین، یہ سب انجینئر، یا آپ کے واٹر بورڈ کے، یہ سارے سیوریج بورڈ کے، یہ سارے لوگ، یہ جو ٹینکر مافیا کے ٹاؤن چیئرمین چلا رہے ہیں، یہ سب سندھ گورنمنٹ چلا رہی ہے، وزیر بلدیات چلا رہے ہیں، اور پیسے اوپر تک جاتے ہیں. وہ ٹینکر مافیا جو پانی بیچتے ہیں ہمارے نلوں میں آنے والا پانی. پیپلز پارٹی کو اس شہر کے اندر اسی لیے نفرت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی اس کراچی کے اوپر صرف نظر جمائی ہوئی ہے کہ یہاں سے پیسے کس طرح سے آئیں، لگانا نہیں چاہتی. یہ جان بوجھ کے نہیں لگانا چاہ رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں 3360 ارب روپے کاش کے یہ لڑکانہ کو بنا دیتے، لائٹ ٹرین چلا دیتے، وہاں کوئی KCR چل جاتی، وہاں پر جو ہے وہ کوئی بسیں چل جاتی، وہاں پانی کا منصوبہ ہو جاتا، وہاں کوئی پل بن جاتے، وہاں کوئی بڑی کوئی میگا ڈیولپمنٹ ہو جاتی، لاہور کی طرح، ملتان کی طرح، پشاور کی طرح. لیکن کراچی نے کیا کیا ہے یار؟ ٹھیک ہے، کراچی کے شہریوں سے. ٹھیک ہے فاروق صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. بالکل اب ٹائم کچھ تھوڑا کم رہ گیا تو شہزاد صاحب سے ہی بات کریں گے. شہزاد صاحب، کچھ مذاکرہ خیز صورتحال نہیں لگتی کہ ہمارے پاس پورٹ ہے، ایسا شہر، ایسا میگا شہر، میگا سٹی جس کے پاس پورٹ ہے؟ دنیا میں کوئی ایسا اور شہر ہے جس کے پاس پورٹ بھی ہے اور میگا سٹی بھی ہے وہ، اور اس کی اتنی بری حالت ہو؟ کوئی آپ کے نالج میں ہے ایسا؟ میری نالج میں تو ایسا نہیں. پورٹ کراچی پورٹ ٹرسٹ ہے، پورٹ قاسم ہے، اب چائنا پورٹ بھی بن گئی ہے. اس کے ساتھ ہمارا بہت خوبصورت بیچ ہے یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ جی ایسی مثال تو میرے خیال کوئی نہیں ملے گی جہاں سے اتنا بڑا ریونیو آنے کے بعد بھی اس کی حالت وہ کھنڈرات میں یہ بدلتے ہوا نظر آ رہا ہے. یہ تاریخ ہیریٹیج بنتا ہوا کراچی نظر آ رہا ہے. اس میں سب سے بڑا مسئلہ دیکھیں شمارہ صاحبہ، مس مینجمنٹ کا بھی ہے. مس مینجمنٹ کا یہ ہے کہ ایک سڑک بنتی ہے، اس کے بعد سویگیج ڈپارٹ کو یاد آ جاتا ہے جی ہم نے یہاں پر لائن ڈالنی ہے، پھر اس کے بعد واٹر بورڈ کو یاد آ جاتا ہے ہم نے پانی کی لائن ڈالنی ہے. تو اب اس کا ذمہ دار کون ہوگا جو وہ اتنی بنی ہوئی خوبصورت؟ دیکھیں آپ روڈ کٹنگ کے پیسے دے رہے ہیں نا، یا آپ نے تو پورے روڈ کی خوبصورتی داغدار کر دی اس کو، اور آج وہ برباد ہیں. صورتحال پورے کراچی میں جہاں بھی روڈ کٹنگ ہوئی ہے، مجھے کہیں آپ دکھا دیں پورے کراچی میں ہم سفر کرتے ہیں کہ اس روڈ کٹنگ کے اوپر پیج دوبارہ لگا دیے گئے اسی طرح کا، یا اس کو مینٹین کر دیا ہو. اس سے الٹا وہ تباہی زیادہ پھیلی ہے. جب ٹاؤن سے بات کرتے ہیں کہ جی آپ کو روڈ کٹنگ، بلدیہ ٹاؤن کی میں بات کروں گا جس علاقے میں خود رہتا ہوں، وہاں ہماری جو مین مارکیٹ ہے اس کے اندر وہ کٹنگ کی گئی اور اتنی بری صورتحال ہے کہ وہ کھنڈر بنتا ہوا نظر آ رہی، اشارہ بن چکی ہے. جب ٹاؤن سے بات کی جائے یا کسی بھی ٹاؤن میں آپ چلے جائیں ان سے بات کریں کہ جی یہ پیسے ٹاؤن کٹنگ کے، اس کے روڈ کٹنگ کے تو ایڈوانس میں مل جاتے ہیں، تو آپ نے لگائے کیوں نہیں؟ اس پر جب بات آتی ہے کہتے ہیں وہ یہ فنڈ ہم نے وہاں لگا دیا، اس فنڈ کے ہم نے مونومنٹس بنا دیے، اس فنڈ کے ہم نے وہ کر دیے. بھائی وہ جس مقصد کے لیے فنڈ ہے. اب بات یہ کہ تمام سیاسی جماعتیں اب اس ایک نقطے پر آئیں کہ وہ اس کا جو مجرم ہے اس کو ہم نے کیسے پکڑنا ہے، اس چیز کو ختم کیسے کرنا ہے. اس طرف تم سوچ ہی نہیں رہے. اعداد و شمار ہم بتا رہے ہیں اتنے ہزار آئے، اتنے مسائل کا حل نہیں، مسائل کا حل نہیں ہے. بہت شکریہ ندیم شہزاد صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں وقت دیا. بہت شکریہ محمد فاروق صاحب کہ آپ نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا. بہت شکریہ حیدر عباس رضوی صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، مسائل بے شمار ہیں، کراچی زخمی ہے، کوئی مرہم رکھنے والا نہیں ہے. اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.